उर्दू कवर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, सऊदी अरब में जिद्दत लाने की कोशिश करने वाले मोहम्मद बिन सलमान इमाम मादी अलैहिस्सलाम की आमद से क्यों खौफज़दा है? मोहम्मद बिन सलमान जिस तरह से सऊदी अरब को तब्दील कर रहे हैं वो ऐन अहादीस के मुताबिक है, जिनमें सऊदी अरब के हवाले से इंतहाई अहम पेशगोइयां शामिल हैं। सवाल यह है कि कुर्बे कयामत में अरब के बादशाह किन किन इस्लामी कवानीन को तोड़ेंगे, बादशाहत के नाम पर कौन कौन से शहजादे आपस में लड़ेंगे और इस्लामी रिवायात के मुताबिक ये सब कुछ कैसे और क्यों कर मुमकिन होगा। आज हम आपको अरब के खित्ते के बदलते हालात और इन हालात का कयामत की निशानियों से ताल्लुक बताने की कोशिश करेंगे। लिहाजा इस कीमती और मालूमाती वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक खुद भी जरूर देखिएगा और अपने दीगर दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन गिरामी, इमाम मादी का ज़हूर चूंकि अरब की सरजमीन पर होना है तो इस हवाले से सऊदी अरब काफी अहमियत का हामिल है। इस वक्त सऊदी अरब में मोहम्मद बिन सलमान की बादशाहत है और मोहम्मद बिन सलमान बहुत तेजी से सऊदी अरब के कवानीन में तब्दीलियां कर रहे हैं। इसी सिलसिले में 2023 वियन और न्यूम शहर का कयाम भी शामिल है। लेकिन हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में 1400 साल कबल ये खबर दे दी थी कि अरब की सरजमीन में किस हद तक तब्दीली रूनुमा होगी। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारका में बयान है कि इमाम महदी के ज़हूर से पहले अरब के 3 शहजादों में लड़ाई होगी। आप ये जानकर शिश्तर रह जाएंगे कि इस वक्त सऊदी अरब के 3 शहजादे हैं जो कि ताजो तख्त हासिल करने के लिए खुद को अहल समझ रहे हैं और मोहम्मद बिन सलमान ने खाना जंगी से बचने के लिए इनको अहम ओहदों पर तैनात भी कर रखा है। उलमा के नजदीक हदीस में जिन 3 शहजादों की लड़ाई का जिक्र आया है, मुमकिन है वो मौजूदा दौर के सऊदी शहजादे ही हों। मोहम्मद बिन सलमान ने कुछ इस्लाम मुखालिफ इकदामात भी उठाए हैं, जिनमें मौजूदा रमजान में लाउड स्पीकर पर पाबंदी लगा दी गई है, बच्चों के मस्जिद में आने पर पाबंदी, इसके अलावा तरावी की नशरियात भी बंद करवा दी गई हैं। इस तरह के इकदामात मोहम्मद बिन सलमान की शख्सियत को मशकूक बना रहे हैं। मुद्दा यह है कि इमाम मादी का ज़हूर होता है तो सऊदी शहजादे को अपने ओहदे से बर्खास्त होना पड़ेगा, क्योंकि जब इमाम मादी का ज़हूर होगा तो सब मुसलमान इमाम मादी को अपना रहनुमा और बादशाह मान लेंगे। दोस्तों, यूं तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत की बहुत सारी निशानियां बयान की हैं, जिनमें एक हदीस मुबारका ये भी है कि ऊंटों और बकरियों के चरवाहे बरिना बदन और नंगे पांव होंगे। वो एक दूसरे से मुकाबला करते हुए लंबी लंबी इमारतें बनाएंगे और फख्र करेंगे। आज अकल हैरत ज़दा है कि सऊदी अरब के शहर रियाज को ही देख लें। फलक बोस इमारत जा बजा सर उठाए खड़ी हैं और बुलंदो बाला इमारतों का ये मुकाबला आज अपने अरूज पर पहुंच चुका है। दुबई में बुर्ज खलीफा पहले से कायम था और अब बुर्जुल अरब बनने जा रहा है। बुर्ज खलीफा की इमारत दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बनी तो साथ ही शहजादा वलीद बिन तलाल ने जद्दा में इससे भी बड़ी इमारत बनाने का ऐलान किया, जो धड़ाधड़ बनती चली जा रही है। यानी मुकाबला अपने अरूज पर है कि अरब दुनिया की इमारतें सारे जहान से ऊंची हो चुकी हैं और जो मेरे प्यारे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले फरमाया था वो अब पूरा होता दिखाई दे रहा है। मॉडर्न सऊदी अरब अपना अरूज हासिल करने की तगोदाव में है, लेकिन यह भी कहा जाता है कि हर अरूज के लिए जवाल है, जबकि कुछ माहिरीन कह रहे हैं कि आने वाले दिनों में सऊदी अरब जवाल पजीर हो सकता है, जिसकी एक बड़ी वजह यह है कि सऊदी अरब से निकलने वाले खाम तेल का सबसे बड़ा खरीदार अमेरिका था। लेकिन अमेरिका ने सदर सद्दाम हुसैन को खत्म करके तेल की दौलत से सैराब मुल्क इराक पर कब्जा किया, जहां से वो लाखों बैरल तेल मुफ्त वसूल कर रहा है। तेल की गिरती मांग ने तेल की कीमतों को निचली सतह पर पहुंचा दिया है, जिससे अरब ममालिक का सुनहरा दौर खात्मे के करीब है। मगर यहां सवाल यह पैदा होता है कि इस जवाल के बाद क्या होगा। दोस्तों, अब जरा दूसरा रुख भी देख लीजिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस मुबारक है कि कयामत से पहले सरजमीन अरब दोबारा सरसब्ज हो जाएगी। कौन सोच सकता था कि सरजमीन अरब के सहरा और खुश्क पहाड़ों की सरजमीन एक बार फिर सब्जे से लहला उठेगी। जदीद टेक्नोलॉजी के पेश नजर पूरी दुनिया में ग्लोबल वार्मिंग और मौसमियाती तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं। नतीजा ये निकला है कि सऊदी अरब में बेमौसम बारिशें होना शुरू हो गई हैं। सऊदी अरब में एक सैलाब कुछ अरसा कबल आया था, जिसमें कुछ अफराद मौत की आगोश में भी चले गए थे, जबकि अरब सरजमीन जिसे पहले ही जदीद टेक्नोलॉजी के काम में लाकर सरसब्ज बनाने की कोशिश की जा रही है, अब वो कुदरती मौसम की वजह से भी सरसब्ज बन रही है। सऊदी अरब गंदम में पहले ही खुद कफील हो चुका है। अब वहां खुश्क पहाड़ों पर बारिशों की वजह से सब्जा उगना शुरू हो गया है।
بارشوں کی وجہ سے آخر کار حکومت کو ڈیم بنانا ہوں گے جس سے پانی کی نہریں نکلیں گی، اس سے ہریالی ہوگی، فصلیں لہلہا اٹھیں گی، اور یوں یہ پیشگوئی بھی اپنے تکمیل کے مراحل سے گزرنے جا رہی ہے۔ جو ہمارے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا اسے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے جا رہے ہیں۔ اگر احادیث مبارکہ پر غور کریں تو مشرق وسطی کے زوال کا آغاز ملک شام سے شروع ہوا، شاید عرب حکمران اس سے لا تعلق بنے رہے۔ اسی سے متعلق حدیث پاک میں ارشاد ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب اہل شام تباہی اور بربادی کا شکار ہو جائیں تو پھر تم میں سے کوئی خیر باقی نہیں رہے گی۔ یہ واضح ہے کہ احادیث مبارکہ کی روح سے شام اور اہل شام سے امت مسلمہ کا مستقبل وابستہ ہے۔ اگر ملک شام ایسے ہی تباہ و برباد ہوتا رہا تو پوری امت مسلمہ کی خیر نہیں ہوگی۔ مسلم سکالرز کی تحقیق کے مطابق ملک شام 90% تک تباہ ہو چکا ہے اور صرف 10% باقی ہے، یعنی ملک شام مکمل تباہی کے بعد اب نزع کے عالم میں آخری ہچکیاں لے رہا ہے۔ اس حدیث مبارکہ کے حساب سے عرب ممالک کے سنہرے دور کے خاتمے کی اہم وجہ ملک شام کے موجودہ حالات ہیں۔ گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور پیشگوئی کی علامت ظاہر ہو رہی ہے یا ہو چکی ہے۔ ناظرین، خیال رہے کہ ملک شام کے متعلق اسرائیل، روس، ایران اور امریکہ، ان سب ممالک نے جو بھی جھوٹے بہانے بنائے، ان سب کا اصل ٹارگٹ جزیرت العرب ہے، کیونکہ کفار کا عقیدہ ہے کہ دجال مسیح ہے۔ اس وجہ سے یہ لوگ دجال کے استقبال کے انتظامات کر رہے ہیں، جس کے لیے ان سب ممالک کو مل کر عرب ممالک میں عدم استحکام پیدا کرنا ہے، کیونکہ ملک شام پر یہود و نصارہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اور یہ حضرت امام مہدی کے ظہور سے قبل ہو کر ہی رہے گا۔ کتاب الفتن میں ہے کہ آخری زمانے میں جب مسلمان ہر طرف سے مغلوب ہو جائیں گے، مسلسل جنگیں ہوں گی، شام میں بھی عیسائیوں کی حکومت قائم ہو جائے گی، سعودی عرب، مصر اور ترکی بھی باقی نہ رہیں گے، ہر جگہ کفار کے مظالم بڑھ جائیں گے، امت آپسی خانہ جنگی کا شکار ہو جائے گی، عرب خلیجی ممالک، سعودی عرب وغیرہ میں بھی مسلمانوں کی شان و شوکت والی حکومت نہیں رہے گی۔ خیبر، جو کہ سعودی عرب کا چھوٹا سا شہر ہے اور مدینہ منورہ سے 170 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اس کے قریب تک یہود و نصارہ پہنچ جائیں گے اور اس جگہ تک ان کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ بچے کچے مسلمان مدینہ منورہ پہنچیں گے، اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام مدینہ منورہ میں ہوں گے۔ دوسری طرف دریائے تبریہ بھی تیزی سے خشک ہو رہا ہے، جو کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل خشک ہو جائے گا۔ اس لیے جب مشرق وسطی کے حالات کو، خصوصاً مسلمانوں اور ساری دنیا کے حالات کو دیکھا جائے تو صاف نظر آتا ہے کہ دنیا ہولناکیوں کی جانب بڑھ رہی ہے، حتیٰ کہ فرانس بھی عالمی جنگ کی بات کر چکا ہے۔ مگر کیا آپ جانتے ہیں کہ عالمی جنگ کا مرکز کون سا خطہ ہوگا؟ صاف نظر آ رہا ہے کہ مشرق وسطی ہی متوقع ہے اور غزوہ ہند ہو کر رہے گا۔ یہاں بھی انڈیا اور پاکستان کی رنجشیں اور ابتر ہوتے حالات سے بھی ایسا لگتا ہے کہ ہم غزوہ ہند کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ دوستو، آنے والے ادوار بڑے پرفتن نظر آ رہے ہیں، اور اس کے متعلق بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت پر ایک دور ایسا آئے گا جس میں فتنے ایسے تیزی سے آئیں گے جیسے تسبیح ٹوٹ جانے سے تسبیح کے دانے زمین کی طرف آتے ہیں۔ آخر میں یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ایمان کی سلامتی عطا کرے اور اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ موجودہ حالات کے پیش نظر اپنی نسلوں کی ابھی سے تربیت اور ایمان کی فکر کریں۔ موبائل کے بیجا استعمال سے، رات دیر تک جاگنے، فیشن اور یہودی انداز اپنانے سے اور نمازوں کو ترک کرنے سے روکیں، ورنہ آزمائش کا مقابلہ دشوار ہوگا۔ سوچئے، سمجھیے اور اصلاح کیجیے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔